बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, जो पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा किया जा रहा था बहावल नगर के वाक़े के हवाले से, उसके तमाम तर हक़ाइक़ सामने आ गए। नाज़रीन, वो तमाम हक़ाइक़ मैं आपके सामने आज के व्लॉग में रखूँगा। फिर आपने फ़ैसला करना है कि ये दुरुस्त हुआ है या गलत हुआ है। और उसके बाद नाज़रीन, जो सोशल मीडिया के ऊपर बकवासबाज़ी हो रही है, उसके पीछे क्या है और कौन है, ये भी तमाम तर चीज़ें हम आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफ़सील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, 2 दिन हो चुके हैं कि एक तूफ़ान बदतमीज़ी जो है वो सोशल मीडिया पे मचा हुआ है और बड़ी बातें जो है वो बहावल नगर वाले वाक़े को लेकर की जा रही हैं और किसी को पता नहीं है कि हुआ क्या है, लेकिन जिसके पास जो पोस्ट आती है उसको वो शेयर किए जा रहा है। पता नहीं है कि मामलात क्या हैं, लेकिन वो इसके बावजूद सब कुछ किए जा रहे हैं। और नाज़रीन, ये क्यों हो रहा है? ज़हनों के अंदर गंद डाला गया है। अफ़वाज पाकिस्तान के खिलाफ जो नफ़रत बढ़ाने की घटिया और गंदी कोशिश की जा रही है अरसा दराज से, उसी कोशिश के परवरदा जो हैं वो जैसे कोई इस तरह की चीज़ सामने आती है, वो फौरी तौर पे उन चीज़ों को बूस्ट करना शुरू कर देते हैं और घटिया किस्म का प्रोपेगेंडा शुरू कर देते हैं। नाज़रीन, हुआ कुछ यूँ था, अब ये वाक़े की मैं हक़ाइक़ आपके सामने रखने लगा हूँ, इसको ज़रा थोड़ा-सा आपने गौर से और तहम्मुल मज़ाजी से सुनना है। हुआ कुछ यूँ था कि कुछ अरसा पहले आपने एक वीडियो देखी होगी सोशल मीडिया पे कि 2 पुलिस वाले थे, एक सब इंस्पेक्टर था, उसको कुछ लोगों ने पकड़ के बिठाया हुआ था और उसको लान-तान कर रहे थे। किस बात पे? कि इन्होंने घर में दाखिल होकर खवातीन के साथ बदतमीजी की और खवातीन पुलिस एहलकारों के बगैर इन्होंने किसी घर में घुसकर रेड किया। वहां पे जो अहले खाना थे उन्होंने इसको पकड़ लिया और ये जो नाज़रीन एसएचओ था, ये था थाना मदरसा बहावल नगर का, जिसका नाम रिजवान अब्बासी था। रिजवान अब्बासी को पकड़ लिया गया और पकड़कर इन्होंने वहां पे बिठा दिया, उसकी वीडियो बनाई। वीडियो बनाकर जो जिसमें वो लान-तान करते हुए दिखाई दे रहे हैं कि आप लोग जो हैं वो खवातीन के साथ बदतमीजी आप लोगों ने की है, आप लोग यहाँ पे इस तरह से क्यों आए हैं, आपके पास जो है वो वारंट्स नहीं है। तो ये नाज़रीन, उसके बाद जब उनको बगैर तशद्दुद किए हुए वीडियो बनाई, सोशल मीडिया पे छोड़ दी, वायरल होगी, उसको छोड़ दिया गया। पुलिस वाले वापस चले गए। वापस जाने के बाद उन्होंने अपनी बेइज्जती को उन्होंने कहा जी कि हम तो इसका बदला लेंगे, हम भी और कोई और भी, ये कैसे हो सकता है? उसके बाद पुलिस ने तकरीबन एक कम से कम काफी लोगों के खिलाफ उन्होंने मुकदमा दर्ज कर लिया, अब अप्रोक्सीमेटली 15 लोगों के खिलाफ, लेकिन उनमें से 5 लोगों को गिरफ्तार किया गया। अब उन 5 लोगों में एक पाक फौज का एसएसजी कमांडो हाजिर सर्विस भी था, जिसको पुलिस ने गिरफ्तार किया। होता यूं है कि अगर कोई मतलब जो इसके प्रोटोकॉल्स हैं फौज के, कि अगर कोई सिविल क्रिमिनल के अंदर या सिविल क्राइम के अंदर कोई फौजी या हाजिर सर्विस जो जवान है वो इन्वॉल्व होता है, तो उसको क्या किया जाता है कि आप जो है वो रिपोर्ट, वो जब साबित हो गया, आप जो है रिपोर्ट करते हैं, उनकी यूनिट में फौज के साथ आप रब्ता करते हैं और फौज फिर जो है वो उसको सजा देती है। अब नाज़रीन, हुआ ये कि जैसे ही इसको एसएसजी कमांडो को गिरफ्तार कर लिया गया और झूठा पर्चा था, कोई बात ही नहीं थी, इस तरह के मामलात नहीं थे। उसके बाद जब जो है वो रवाबित किए गए और उसके बाद जब इसकी इन्वेस्टिगेशंस की गई तो पता चला कि एसएचओ गिल्टी है, रिजवान अब्बासी। जब पता चल गया कि ये गिल्टी है तो फिर उसके खिलाफ एफआईआर दर्ज कर ली गई। एफआईआर दर्ज करने के बाद रिजवान अब्बासी और उसके साथियों को बिहाइंड द बार भेज दिया गया, उनको गिरफ्तार करके हवालात में बंद कर दिया गया। लेकिन हुआ क्या कि बहावल नगर पुलिस ने उनको, जिस थाने के अंदर वो लगे हुए थे ना एसएचओ, उस थाने के अंदर उनको, यानी कि मदरसा थाना जो है वहां पे उसको उन्होंने उसकी एंट्री डलवा ली और वहां पे रख लिया। अब जब लोगों ने देखा जी कि ये तो बड़ा वीआईपी प्रोटोकॉल उनको दिया जा रहा है, थाना तो थाना ही नहीं था, वो तो भाई उसी थाने के एसएचओ थे, सारे उनके पेटी भाई थे, उन्होंने उनके साथ जिस तरह से भी ताउन करना था वो उन्होंने किया। तो अब नाज़रीन, हुआ क्या कि जब वो वहां पे थे तो कंप्लेन फिर की गई, तो उसके बाद फिर जो एसएचओ है उसको एक दूसरे थाने के अंदर शहर में भेजा गया। तो नाज़रीन, हुआ कुछ यूं कि ईद की नमाज के बाद फौज की एक गाड़ी जो अफवाज पाकिस्तान की वो वहां पे पहुंचती है,
جب پتہ چلتا ہے کہ یہ چیزیں پولیس جو ہے وہ اس کو نہیں، ایک بندہ جو ہے وہ غلط کسی پہ پرچہ کاٹتا ہے، یعنی آپ دیکھیں نا ریاست کے اندر ایک الگ سے ریاست بنی ہوئی ہے، کوئی قانون کو فالو نہیں کیا جا رہا. آپ دیکھیں کسی بھی جگہ پہ پولیس جاتی ہے تو ان کے پاس وارنٹ گرفتاری تو ہوتے نہیں ہے، وارنٹس کے بغیر جو ہے وہ پولیس آئین و قانون کے منافی کام کر رہی ہے. ابھی چند دن پہلے آپ کو پتا ہے کہ ریڈ ہوا تو پتا چلا کہ ایک پولیس آفیسر ہیں، ان کے گھر سے کم از کم 6 گاڑیاں برآمد ہوئیں جو کہ وہ گاڑیاں تھیں جو کہ 2 نمبر تھیں، اور وہ بس استعمال کی جا رہی تھی، اس کے پولیس کی نمبر پلیٹ لگا کے لوگ اس کو استعمال کر رہے تھے. لیکن جب متعلقہ حکام کی جانب سے جا کے ریڈ کیا گیا، پتہ چلا جی کہ پولیس آفیسر صاحب جو ہیں جتنی نان کسٹم پلیٹ گاڑیاں وہ استعمال کرتے ہیں، اور آپ کو پتا ہے کہ نان کسٹم پلیٹ گاڑیاں جو ہیں وہ کوڑیوں کے بھاؤ ہوتی ہیں، کروڑوں روپے کی گاڑی آپ چند لاکھ میں لے دیتے ہیں اور اس کے بعد آپ ڈیش بازی کرتے ہیں. تو وہ سب کچھ چل رہا تھا. تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جو قانون کے رکھوالے ہیں وہ خود ہی قانون کو توڑ رہے ہوتے ہیں. اب رضوان عباسی جو ہے اس کو جس تھانے میں رکھا گیا وہاں پہ بھی ان کے پیٹی بھائیوں نے انہیں وی آئی پی پروٹوکول دینا شروع کر دیا. اب ہوا یہ کہ جب فوج کی ایک گاڑی آئی اور وہ انٹر ہوئے تھانے کے اندر کہ مطلب معاملات اور حقائق کیا ہیں اس کو دیکھا جائے، تو اس پر پولیس والے جو ہیں انہوں نے گالی گلوچ ان کو شروع کر دی اور ان کے ساتھ بدتمیزی شروع کر دی. لیکن اس کے بعد کیا ہوا کہ جب 2 گاڑیاں فوج کی اور آ کے کھڑی ہوئی ہیں وہاں پہ، اس میں 2 آفیسرز جو ہیں وہ بھی آئے سامنے، تو پولیس والوں نے دوڑیں لگا دی. آپ کو پتا ہے اس ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے جو بھاگ رہے ہیں 2 پولیس اہلکار، ان کو جس بندے نے پکڑا ہے انہوں نے، ایک فوجی اہلکار تھے، انہوں نے پکڑا اور پکڑ کے انہوں نے کہا تم بھاگ کیوں رہے ہو، ہوا کیا، تم بھاگ کیوں رہے ہو. تو وہ جو ہے وہ کہتا ہے کہ جو دوسرے کو کہتا ہے بلٹ مار، جو ہے اس کو بلٹ کھینچو، اس کو مارو، گولی مارو. یعنی یہ کیا جا رہا ہے آئین و قانون کے منافی. ایک فوجی جوان ہے وہ آپ کو پکڑ رہا ہے کہ آپ کا مسئلہ کیا ہے تاکہ بات کی جائے، لیکن وہ بھاگ کر کہہ رہا ہے دوسرے کو، کہہ رہا ہے اس کو گولی مارو. تو یہ ناظرین پولیس کا رویہ پاکستان کے اندر کس طرح کا ہے. آپ کو اگر کوئی واسطہ پڑا ہو تو آپ کو پتا چلے گا، جن کا نہیں واسطہ پڑا تو اللہ انہیں نہ ہی واسطہ ڈالے، لیکن جن کا ڈلا ہوا ہے ان کو پتا چلے گا کہ پولیس جو ہے وہ بھی حد ہی کرتی ہے. ناظرین یہ ایک غلط رویہ ہے. اب آپ اس کے بعد آپ نے دیکھا جو ان کو جب پکڑا گیا تو اس کے بعد ان کی جس طرح سے کوئی آؤ بھگت کی گئی. اب اسے معمولی نوعیت کا واقعہ کہا جا رہا ہے کہ یہ پولیس کی جانب سے کہا جائے یہ مسٹیک تھی، معمولی نوعیت کا واقعہ ہے تو اس کو ہائی لائٹ نہ کیا جائے. تو ناظرین بظاہر جو ہے وہ دونوں طرف سے بات چیت ہوئی، معاملات کو کلیئر کر لیا گیا، پنجاب پولیس زندہ باد کے نعرے لگے، پاک فوج زندہ باد کے نعرے لگ گئے، اور سوشل میڈیا کے اوپر ناظرین ایک ایسا ونگ ہے جو کہ فوج کے خلاف بکواس بازی کرنے میں جت گیا. پرابلم یہ ہے کہ پولیس کے رویے کی وجہ سے یہ معاملہ ہوا، تو اس کے بعد ان کو سزا مل گئی، سزا دی گئی، وہ بھی آپ نے ڈیسائیڈ کیا صحیح تھا یا غلط تھا واٹ ایور. لیکن آپ نے ایک چیز نوٹ کی ہوگی کہ پولیس کی جانب سے جو رویہ اختیار کیا جاتا ہے، سامنے والا بندہ جو ملزم ہو اس کو مجرم بنا کے پیش کیا جاتا ہے، مجرم کی طرح اس سے سلوک کیا جاتا ہے. الزام آپ کسی پہ بھی لگا سکتے ہیں، جب تک الزام ثابت نہیں ہوتا تو اگلا بندہ ملزم ہے، مجرم نہیں ہے. تو ایک تو یہ فرق بہت اہم ہے. دوسرا ناظرین پولیس کو آئین و قانون کے، چونکہ آپ نافذ کرنے والے ادارے ہیں تو آپ کو خیال کرنا چاہیے کہ آپ نے آئین و قانون کو توڑنا نہیں ہے. جب ایک پولیس والا جو ہے وہ بغیر نمبر پلیٹ کے جو ہے وہ موٹر سائیکل لے کے جا رہا ہوگا تو پھر وہ جس طرح سے گالی گلوچ اس نے کی، اس کے بعد ایک اور چند دن پہلے جو خبر آئی وہ ویڈیو دیکھی جس میں شراب پی کر ایک پولیس اہلکار جو ہے وہ مغلسات روڈ پہ کھڑا ہو کے بک رہا ہے. تو یہ ناظرین رویہ جو ہے یہ انتہائی غلط ہے. پولیس کو اپنے رویے کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. دوسری نئی بات ہے کہ اداروں کا آپس میں ٹکراؤ ہو تو یہ غلط بات ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے. اور جو لوگ پراپاگنڈا کریں ناظرین آپ دیکھیں گے کہ موسٹلی جو اکاؤنٹس ہیں وہ لنکڈ ہوتے ہیں بھارت کے ساتھ، جو چاہتے ہیں کہ پاکستانی عوام اور فوج کے درمیان نفرت پیدا ہو، اور اس میں وہ جیسے کوئی اس طرح کا واقعہ ہوتا ہے اس کو وہ ہائی لائٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور اس کو پھر دھڑا دھڑ کچھ لوگ جو ہیں وہ لنک کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور مختلف قسم کی چیزیں جو ہونا شروع ہو جاتی ہیں. ناظرین بہرحال آپ یہ بتائیے کہ یہ غلط تھا یا درست تھا. تو کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.